नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मेरे मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, आज आपके सामने एक अहम मसला लेकर सामने आया हूँ। कुछ लोग ये कहते हैं कि सैयदना अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कत्ल करने वाले एक सहाबी हैं जिनका नाम है अबुल गादिया, और वो एक रिवायत पेश करते हैं मुस्नद अहमद से, जिसमें यह लिखा हुआ है कि हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कत्ल करने वाले वो सहाबी थे और वो ख़ुद इकरार कर रहे हैं। मुस्नद अहमद की रिवायत में जो ये अल्फाज हैं वो ज़रा मैं आपके सामने पेश करता हूँ। वो ये कहते हैं कि हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कत्ल करने वाले जो सहाबी अबुल गादिया हैं, वो कहते हैं कि जंग में ऐसा हुआ कि जंग चल रही थी तो एक बार अम्मार मेरे सामने आए। उनकी जो है वो ज़िरा में एक सुराख था, वहाँ मैंने नेज़ा मारा और कत्ल कर दिया उनको, और वो कत्ल हो गए। तो ये रिवायत पेश करते हैं और कहते हैं कि अबुल गादिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खुद जो सहाबी रसूल हैं वो खुद कह रहे हैं कि मैंने कत्ल किया अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु को। इस रिवायत की बुनियाद पर ये वो दावा करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इस रिवायत की तरफ आते हैं जिसमें अबुल गादिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खुद अपनी ज़बानी इकरार कर रहे हैं कत्ल अम्मार का। एक रिवायत तो ये है जो ये मुखालिफिन पेश करते हैं, और इसके अलावा दूसरी रिवायत जो है वो खुद अबुल गादिया रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़बानी वो छोड़ देते हैं, क्योंकि या तो इल्म में उनके इल्म में बात नहीं है कि ये रिवायत छोड़ें या बयान करें, या बेचारे ऐसे ही बुग़्ज़े सहाबा में अपने सहाबा को आपस में इख्तिलाफ साबित करने के लिए ये ऐसी बातें करते हैं। तो आइए मैं वो रिवायत आपके सामने पेश करता हूँ जिनमें हज़रत अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु के दूसरे अल्फाज भी हैं। आप देखें तबक़ात कुबरा, तबक़ात इब्न सअद के नाम से जो मशहूर है, उसका जिल्द नंबर 3, उसमें वाज़ेह तौर पर सफ़ा नंबर 242 पर यही अबुल गादिया रज़ियल्लाहु अन्हु सहाबी रसूल हैं, वाक़या बयान करते हैं कि उनसे पूछा गया कि किस तरह आपने कत्ल किया अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु को। तो वो कहते हैं कि जब जंग सिफ़ीन का मौका था तो वो कह रहे थे कि है मुझसे कोई लड़ने वाला, तो एक बंदा उनसे लड़ने आया तो उसको हज़रत अम्मार ने कत्ल कर दिया, लेकिन उस बंदे ने हज़रत अम्मार को ज़ख्मी कर दिया था। तो जब फिर उन्होंने जो है वो चैलेंज की अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु ने, तो मैं गया, यानी अबुल गादिया कहते हैं कि मैं गया उनसे लड़ने के लिए। जब मैं उनसे लड़ने के लिए गया तो वो ज़ख़म की वजह से कमज़ोर हो गए थे। तो जब मैंने उनसे लड़ाई हुई, हम लड़े, तो मैंने उनको जो है वो तलवार से कत्ल कर दिया। मैंने उनको तलवार मारा और वो उनकी वफ़ात हो गई, वो ठंडे पड़ गए। ये रिवायत है। अब इसमें देखें उस रिवायत में क्या था कि मैंने अम्मार को नेज़ा मारा, ख़ुद अबुल गादिया कहते हैं, और इस रिवायत में क्या है, इस रिवायत में वो अबुल गादिया कहते हैं कि मैंने तलवार से उनको मारा। अच्छा, आगे चलें। हाकिम मुस्नद हाकिम जिल्द नंबर 3 है, उसमें ये बात लिखी हुई है कि अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु को कत्ल करने के हवाले से खुद अबुल गादिया रज़ियल्लाहु अन्हु जो है वो अबुल गादिया क्या फरमाते हैं, कहते हैं कि फलम्मा काना यौम सिफ़ीना, जब यौम सिफ़ीन था, सिफ़ीन की जंग का मौका था, जंग चल रही थी, अकबल यमशी अवल कतीबती, कि अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु लश्कर के आगे आगे चल रहे थे पैदल पैदल, हत्ता काना बैना सफ़ैन ताना रजुलन बिर्रमही, तो एक शख्स ने उनको जो है वो नेज़ा मारा, किसको, अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु को। फिर क्या हुआ, फसराऊ, वो नीचे गिर गए। ठीक है, तो फिर उन्होंने खुद उतार के अम्मार का उन्होंने उनको मारा, कत्ल कर दिया अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु को, तो अम्मार कत्ल हो गए। खुद अबुल गादिया फरमाते हैं कत्ल करने वाला कौन है, कोई आदमी है। अब अबुल गादिया रज़ियल्लाहु अन्हु की मुख्तलिफ बातें हैं जो ये पेश नहीं करते, छुपाते हैं, क्योंकि इनको अपना जो बुग़्ज़ है वो ज़ाहिर करना है, बुग़्ज़ साहबा, वो किस तरह के ज़ाहिर करेंगे। बहरहाल तो आपके सामने अबुल गादिया रज़ियल्लाहु अन्हु की जो मुख्तलिफ रिवायत के मुख्तलिफ अल्फाज हैं वो मैंने पेश कर दिए हैं। ये मुस्तरब रिवायत है, इसमें मुख्तलिफ अल्फाज हैं। कभी किसमें अबुल गादिया कहते हैं कि फ़लाने बंदे ने कत्ल किया, कभी कहते हैं कि मैंने उनको नेज़ा मारा, कभी कहते हैं कि उनको मैंने तलवार से मारा, मुख्तलिफ अल्फाज हैं। तो ऐसे मुख्तलिफ अल्फाज वाली रिवायत को बुनियाद बनाकर ये कहना कि उनकी कातिल यकीनी तौर पर अबुल गादिया ही हैं, तो ये गलत बात है। हम ये कहते हैं कि इसमें इख्तिलाफ है, कातिल अम्मार कौन है, इसमें इख्तिलाफ है। यकीनी तौर पर हम नहीं कह सकते कि किसने कत्ल किया। तो जब यकीन नहीं है तो जो यकीनी तौर पर कहता है वो गलत कहता है। हालांकि इससे बढ़कर पहले तो इख्तिलाफ देखा मैं आपको, इख्तिलाफ देखें ज़रा आप। ये आपके साथ उसदुल गाबा है। उसदुल गाबा में वाज़ेह रिवायत है कि कद इख्तलफ़ फ़ी कातिलिही, उसके कातिल में इख्तिलाफ है। फ़कील कत्ल अबुल गादिया, कहा गया कि अबुल गादिया ने कत्ल किया उनको। फिर आगे देखें, वकील हमल अलैहि उक़बा बिन आमिर अल-जुहनी, अमर बिन हारिस अल-खौलानी, शरीक बिन सलमा अल-मुरादी फ़क़तलूहु। दूसरी अल्फाज ये कहते हैं कि ये 3 जो लोग थे, उक़बा बिन आमिर हो गया, अमर बिन हारिस हो गया, शरीक बिन सलमा, उन्होंने हमला किया अम्मार पर, कत्ल कर दिया उनको।
تو یہ بھی اختلافی بات ہے جو کوئی ذکر نہیں کرتے. یہ ان کے ذہن میں یہی ہے کہ وہی صحابی قاتل ہے تو بس وہی قاتل ہے، حالانکہ ان صحابی کے بیان میں کافی اختلاف ہے. ٹھیک ہے، تو وہ مستند روایت ہے جو صحابی کے بارے میں پیش کرتے ہیں. یہ دیکھیں آپ اختلاف ثابت ہوا واپس سامنے. اب آئیں جو میں کہہ رہا ہوں کہ اختلاف ہے ان کے قاتل میں، ذرا اس پہ آتے ہیں ہم. خود ابھی میں نے آپ کے سامنے روایت پیش کی حاکم کی، اس میں واضح ہے کہ جب صفین کا دن تھا تو اس میں کیا ہوا کہ عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ رش کر کے آگے آگے چل رہے تھے، اور ایک بندے نے ان کو جو ہے وہ نیزہ مارا اور نیچے گر گئے، اور اس بندے نے ان کا وہ خود اتار کے ان کے گلے پہ جو ہے وہ مارا، اور عمار کا گلا جو ہے وہ الگ کٹ کے الگ ہو گیا. ٹھیک ہے، تو یہ بات خود حضرت ابو الغادیہ فرما رہے ہیں. اب یہاں ایک بندے کا ذکر ہے، کسی کا نام نہیں ہے، تو یہاں خود ابو الغادیہ رضی اللہ عنہ کے زبانی ثابت ہوا کہ قتل کرنے والا کوئی اور تھا. اب وہ اور کون تھا، اب میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تاریخ دمشق علامہ ابن عساکر رحمہ اللہ کی. آپ دیکھیں واضح طور پر ابن عساکر جو ہے وہ جلد نمبر 68 میں فرماتے ہیں، ایک بندہ ہے ان کا نام ہے ابن الحوی السکسکی، تذکرہ ہو رہا ہے اس کا، تو اس میں یہ بیان کر رہے ہیں کہ وہ کون تھا. کہہ رہے ہیں کہ وہ بندہ تھا جو جنگ صفین میں جو ہے وہ شریک ہوا تھا معاویہ کی طرف سے. تو کیا ہوا، جب جنگ صفین چل رہی تھی تو یہ ابن الحوی اور ابو الغادیہ دونوں نے حملہ کیا عمار رضی اللہ عنہ پر. تو ابو الغادیہ نے ان کو جو ہے وہ نیزہ مارا، اور ابن الحوی نے جو ہے ان کا سر کاٹ دیا عمار رضی اللہ عنہ کا. پھر جب یہ لے کر بات مسئلہ عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے پاس آئے تو عمر بن عاص رضی اللہ عنہ نے کیا فرمایا کہ بتاؤ تم نے کیا کیا. تو دونوں آپس میں اختلاف ہوا کہ بھائی میں نے قتل کیا میں نے قتل کیا ہے. تو عمار نے پوچھا تو ابن الحوی نے کہا قال ابن الحوی انا قتلتہ، میں نے قتل کیا عمار رضی اللہ عنہ کو. فقال له عمر نے فرمایا کہ بھائی کانا آخر منطقی، ان کے آخری الفاظ کیا تھے عمار رضی اللہ عنہ کے. تو انہوں نے کہا کہ الیوم الکل احبت محمد و حزبہ، کہ عمار رضی اللہ عنہ نے یہ الفاظ کہے، آخری الفاظ ان کے یہ تھے کہ آج کا دن میں اپنے محبوب سے ملوں گا، اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملوں گا اور ان کی جماعت سے ملوں گا. تو عمر بن عاص نے کیا فرمایا، صدقت انت صاحبہ، اے قاتل ہو، کہ تم نے صحیح کہا ابن الحوی کہ تم ہی قاتل ہو عمار کے. ثم قال له، پھر فرمایا رویدن اما واللہ ما ظفرت یداک ولقد اسخطت ربک. تو عمر بن عاص نے اس بندے کو بولا، ابن الحوی کو کیا بولا کہ نکل جائے یہاں سے، اما واللہ ما ظفرت یداک، تمہارے ہاتھ کامیاب نہ ہو اور تم نے اپنے اللہ کو بھی ناراض کر دیا عمار کو قتل کر کے. بہرحال تو عمر بن عاص رضی اللہ عنہ خود کہہ رہے ہیں کہ قتل عمار کس کے ہاتھ سے ہوا ہے، ابن الحوی کے ہاتھ سے ہوا ہے. اور خود ابو الغادیہ حاکم کی روایت میں فرما رہے ہیں جو صحیح روایت ہے، اس کو علامہ ذہبی نے خود اختیار کیا ہے، اور حاکم نے بھی کہا ہے کہ صحیح اللہ شرط ہما، کہ مسلم بخاری کی شرط پر یہ روایت صحیح بھی ہے. اس میں خود ہی ابو الغادیہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ قتل کرنے والا کوئی اور بندہ تھا. اور دمشق کی روایت، تاریخ دمشق کی روایت میں واضح ہو گیا کہ وہ کون تھا، ابن الحوی تھا جو قاتل عمار ہے. تو یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ قاتل عمار ابو الغادیہ ہے، تو یہ صرف ایک روایت کی بنیاد پہ کہتے ہیں، باقی دوسری روایت چھوڑ دیتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ کے سامنے مسئلہ حل ہو گیا ہوگا کہ یہ جو پیش کرتے ہیں مخالفین روایت، یہ مستند روایت ہے، اس کے مختلف الفاظ ہیں، اس کے الفاظ میں اختلاف ہے. اور حقیقت کیا ہے، حقیقت یہ ہے کہ قاتل عمار میں اختلاف ہے. اور صحیح روایت، صحیح بات یہ ہے کہ قتل عمار ابو الغادیہ رضی اللہ عنہ نہیں ہے، بلکہ ابن الحوی ہے یا کوئی اور ہے. ہم تعین نہیں کرتے، ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ یقینی طور پہ کہتے ہیں، یہ غلط کہتے ہیں آپ کہ ابو الغادیہ ہی قاتل ہیں. ٹھیک ہے، اختلاف ہے، ٹھیک ہے اختلاف ہے، اس کو اختلاف رہنے دیں. تو امید ہے کہ آپ سب کو یہ مسئلہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.